बिजली सारिफीन के लिए अच्छी खबर। अप्रैल या मई से बिजली के नरखों में कमी का इम्कान। IMF ने बिजली सस्ती करने की हुकूमती तजवीज़ मान ली। ज़राए के मुताबिक IMF से बिजली के बुनियादी नर्ख में 2 रुपये यूनिट कम करने की तजवीज़ शेयर की गई थी। आलमी मालियाती इदारे का 2 डिस्कोस की निजकारी जनवरी में न होने पर तशवीश का इजहार। IMF हुकाम का कहना है डिस्कोस की कारकर्दगी बेहतर बनाए बगैर पावर सेक्टर में इस्लाह नहीं हो सकती। IMF की जानिब से नेप्रा एक्ट में तरमीम की तजवीज़ की भी मुखालफत। IMF वफ़द के साथ पावर सेक्टर की गर्दिशी कर्जे पर आज मुज़ाकरात होंगे। मनफी प्रोपेगेंडा में मुलव्वस PTI के 25 रहनुमा आज दोबारा JIT में तलब। असद कैसर, सलमान अकरम राचा, रऊफ हसन, फिरदौस शमीम नकवी, खालिद खुर्शीद शामिल और अब्बास, आलिया हमजा, वकास अकरम, कंवल शौजब को भी आज बुलावा। JIT ने 7 मार्च को भी PTI के 25 अफराद को तलब किया था। बैरिस्टर गौहर, रऊफ हसन और शाह फरमान के अलावा बाकी अफराद पेश नहीं हुए थे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफ़ाक़ी काबीना का इजलास आज होगा। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। ECC के फैसलों की तौसीक होगी। सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास भी शुरू। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच समाअत कर रहा है। वज़ारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस का जवाबुल जवाब दलाइल का आगाज। कलअदम TTP पाकिस्तान समेत आलमी अमन के लिए खतरा है। अफगान अबूरी हुकूमत खित्ते और आलमी अमन को लाहक खतरात से निमटने में नाकाम हो चुकी। TTP दहशतगर्द तंजीमों के लिए छतरी का काम कर रही है। पाकिस्तान ने UN सेक्रेटरी जनरल की रिपोर्ट में दहशतगर्दी का तस्करा न होना मायूस कुन करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का खिताब। कहा अलकायदा, TTP, BLA और मजीद ब्रिगेड जैसी तंजीमें खित्ते को नुकसान पहुंचा रही हैं। TTP अफगानिस्तान में सबसे बड़ी नामजद दहशतगर्द तंजीम है। TTP के जंगजू सरहदी महफूज पनागाहों से पाकिस्तान पर हमले करते हैं। हमारे पास सबूत है कि काबुल हुकाम दहशतगर्दों की सरपरस्ती कर रहे हैं। दहशतगर्द तंजीमें CPAC को सबूताज करने की कोशिश कर रही हैं। पाकिस्तान UN में मुनासिब लाएहामल तश्कील देने के लिए मुशावरत का आगाज करेगा। बंदूक एंड खुदकुश हमले की तहकीकात में पेशरफ। 16 दहशतगर्दों में से 2 की शनाख्त अफगान शहरियों के तौर पर हुई। ज़राए के मुताबिक अफगान दहशतगर्दों में अब्दुल हादी उर्फ हमास मुहाजिर और शमसुल्लाह शामिल। मारे गए दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान के सूबा पख्तिया से था। बंदूक एंड दीवार के करीब 4 मार्च को 2 खुदकुश हमले हुए थे। हमला कलअदम तंजीम गुल बहादुर ग्रुप ने किया था। काबुल एयरपोर्ट धमाके में मुलव्विस गिरफ्तार दहशतगर्द शरीफुल्लाह की वर्जीनिया की अदालत में पेशी। अमरीकी महकमा इंसाफ ने दौरान समात शरीफुल्लाह को दाइश का कारिंदा करार दे दिया। वफाकी जज का मुलजिम को मुकदमात की समात के दौरान जेल में रखने का हुक्म। मुलजिम ने गुज़श्ता समात में दहशतगर्द तंजीम को मदद फराहम करने का एतराफ़ किया था। अमेरिका के लिए सफरी पाबंदी का हुक्म आज जारी होने का इम्कान। मुमकिना तौर पर शामिल मुल्कों के नाम सामने आ गए। सफरी पाबंदी के शिकार ममालिक में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इराक, ईरान, लेबनान शामिल हो सकते हैं। लिबिया, फलस्तीन, शाम, यमन, जनूबी कोरिया पर भी सफरी पाबंदी आयद हो सकती है। मुसाफिरों की जांच का निज़ाम ठीक न रखने वाले ममालिक पर ट्रंप इंतजामिया सफरी पाबंदी लगा रही है। पाबंदी आयद होने के बाद फहरिस्त में शामिल ममालिक के शहरी अमरीका नहीं जा सकेंगे। सफरी पाबंदी के शिकार ममालिक को 2 ग्रुप्स में तकसीम किया जाएगा। ऑरेंज ग्रुप में शामिल ममालिक के लोग महदूद तादाद में अमरीका का सफर करेंगे। येलो ग्रुप के ममालिक को मुसाफिरों की जांच का अमल ठीक करने के लिए 2 माह दिए जाएंगे। ट्रंप खुसूसी हुक्मनामे के तहत सफरी पाबंदी आयद करेंगे। बिलावल भुट्टो ने पार्लियामान में अपोजिशन के रवैये को गैर संजीदा करार दे दिया। कहा हस्ब इख्तलाफ को
عوامی مسائل میں کوئی دلچسپی نہیں، یہ صرف اپنی سیاست چمکانا چاہتے ہیں۔ صدر نے پارلیمنٹ سے تاریخی خطاب کیا، انہوں نے تقریر میں حکومتی معاشی اقدامات کا احاطہ کیا۔ صدر آصف علی زرداری نے مسائل کی نشاندہی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے پارلیمنٹ میں اپوزیشن نے بدتمیزی کی، پی ٹی آئی نے بد تہذیبی کی بنیاد رکھی، اب یہ خود نشانہ بن رہے ہیں۔ عوام میں شعور آ چکا ہے، لوگ جانتے ہیں بدتمیزی اور خدمت میں کیا فرق ہے۔ عوام کو ترقی اور مسائل کا حل چاہیے۔ لوگوں میں شعور آ گیا ہے، لوگوں اس بد تہذیبی اور بدتمیزی نے لوگوں کو کچھ نہیں دیا۔ لوگوں کو ترقی چاہیے، لوگوں کو اپنے مسائل کا حل چاہیے، لوگوں کو مہنگائی میں کمی چاہیے، اور اب جب وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اکانومی امپروو کر رہی ہے، حالات امپروو کر رہے ہیں، تو ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ بدتمیزی، بد تہذیبی اور خدمت میں کیا فرق ہے۔ گلیات میں بارش سے موسم حسین، بالائی علاقوں میں برف باری کی پیش گوئی۔ وادی نیلم میں بارش اور برف باری، بالائی علاقوں کا زمینی رابطہ بدستور بند۔ اسلام آباد، راولپنڈی میں رم جھم، موسم خوشگوار۔ خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں بھی بارش کا امکان۔ گلگت بلتستان میں بھی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع۔ بانی پی ٹی آئی اور فیض حمید ہزاروں طالبان کو نہ لاتے تو آج دہشت گردی ختم ہو چکی ہوتی۔ ہمارے فوجی جوان شہید ہو رہے ہیں، دہشت گردوں کے خلاف آپریشن لگاتار ہو رہے ہیں۔ فوج کو گزشتہ 1.5 ماہ میں خاطر خواہ کامیابیاں ملی ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی میڈیا سے گفتگو، کہا خارجیوں کے ٹھکانوں پر حملے کیے گئے، بہت سے دہشت گرد مارے گئے۔ یہ سلسلہ تب تک جاری رہے گا جب تک بانی پی ٹی آئی کے لگائے پودوں کا قلع کما نہیں ہو جاتا۔ پاکستان نازک حالات سے گزر رہا ہے، دشمن طاقتیں نہیں چاہتی پاکستان ترقی کرے، ہم نے اتحاد قائم کرنا ہے۔ پاکستان ہوگا تو ہم ہیں اور ہماری سیاست ہے۔ ملک کے حالات بدل رہے ہیں، ہم نے ترقی کے راستے پر چلنے کی عزم کیا ہے۔ 77 سال گزرنے کے باوجود عوام کو معاشی طور پر مستحکم نہیں کیا گیا، اختیارات نہیں ہیں، تب بھی اتنے کام ہو رہے ہیں۔ جس دن اختیار ہوگا تو پھر دمادم مست قلندر ہوگا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو۔ یونان کشتی حادثے کے مرکزی ملزم عثمان ججا کو آج عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ عثمان ججا کو گزشتہ روز ایف آئی اے نے سیالکوٹ سے گرفتار کیا تھا۔ ملزم یونان کشتی حادثے کے بعد سے روپوش تھا۔ عثمان کے موبائل فون سے عالمی ریکٹ سے متعلق اہم معلومات ملی ہیں۔ عثمان ججا کا بھائی خرم ججا لیبیا یونان روٹ پر عالمی ریکٹ کا مرکزی کردار ہے۔ خرم ججا کے ریڈ وارنٹ جاری کروانے کے لیے بھی قانونی کارروائی جاری ہے۔ ایف آئی اے میکسیکو میں 2 خوفناک بس حادثات، 32 افراد ہلاک، درجنوں زخمی۔ پہلا حادثہ جنوبی میکسیکو کی ریاست اوکاساکا میں پیش آیا۔ حادثے میں 18 افراد ہلاک، 12 تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل۔ دوسرا حادثہ میکسیکو کی شمال ریاستی دورنگو میں پیش آیا، جہاں بس ٹریکٹر سے جا ٹکرائی۔ حادثے میں 14 افراد ہلاک ہو گئے۔ شام میں قیام امن کے لیے کوششیں، ڈیموکریٹک فورسز کو ریاستی فوج میں شامل کر لیا گیا۔ سیرین ڈیموکریٹک فورسز نے 2 سال بعد ہتھیار ڈال دیے۔ شام کے عبوری صدر احمد الشرا اور ایس ڈی ایف کے سربراہ کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ شام میں جھڑپوں کے باعث ہلاکتوں کی تعداد 1300 سے تجاوز کر گئی۔ حالات پر نظر رکھنے کے لیے اقوام متحدہ کا مشن شام پہنچ گیا۔ چیمپئنز ٹرافی کی فائنل تقریب میں پی سی بی حکام کو کیوں نہیں بلایا گیا؟ آئی سی سی نے اختتامی تقریب میں پی سی بی آفیشل کو غیر موجودگی کی وضاحت دے دی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی دراصل ٹورنامنٹ کے میزبان بورڈ کے نامزد نمائندے تھے۔ محسن نقوی کو تقریب میں مدعو کیا گیا تھا، وہ شرکت نہیں کر سکے۔ ٹورنامنٹ ڈائریکٹرز کو کبھی بھی سٹیج پر مدعو نہیں کیا جاتا۔ جو آفیشل سٹیج پر تھے وہ آئی سی سی ڈائریکٹرز تھے۔ ترجمان آئی سی سی۔
पाकिस्तान से टी20 सीरीज के लिए न्यूजीलैंड टीम का ऐलान। माइकल ब्रिस्वेल न्यूजीलैंड टीम के कप्तान मुकर्रर। रवा माह होने वाली सीरीज के लिए चैंपियंस ट्रॉफी स्क्वाड के 7 खिलाड़ी शामिल। कीवी स्क्वाड में अश सोडी और बैन सीरीज की वापसी। काइल जेमिसन इब्तदाई मैचेस में शिरकत करेंगे। मैट हेनरी को आखिरी 2 मैचेस के लिए टीम में शामिल किया गया। फिन एलन, जिमी नेशम और टिम साइफर्ट, डैरिल मिचेल और मार्क चैंपियन भी स्क्वाड में शामिल। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 5 टी20 मैचेस 16 से 25 मार्च तक होंगे।